नाज़रीन आदाब 31 अगस्त 2023 मुताबिक 13 सफ़र के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। हिज़्ब इख्तिलाफ के इत्तेहाद इंडिया का इजलास कल से मुंबई में शुरू होने जा रहा है। एक न्यूज़ चैनल की रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया का 2 रोज़ा इजलास 31 अगस्त से 1 सितंबर तक मुनक़िद होगा और इसके लिए मुंबई के होटल ग्रैंड हयात में 150 कमरे बुक किए गए हैं। अपोजिशन इत्तेहाद इंडिया के इजलास के एजेंडे में इत्तेहाद के लोगों की नकाब कुशाई, राब्ता कमेटी की तश्कील, कन्वीनर्स की तकर्री, आम इंतखाबात के लिए मुमकिन सीट शेयरिंग फार्मूले पर बहस, आम इंतखाबात के लिए हिकमत अमली और कई दीगर मौज़ूआत शामिल हैं। AIUDF यानी ऑल इंडिया यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट के सुप्रीमो और रुकन पार्लियामान मौलाना बदरुद्दीन अजमल ने आज अपने एक बयान में कहा कि बीजेपी को शिकस्त देना और इख्तिदार से बेदखल करना निहायत ज़रूरी और कौम मिल्लत के मफाद में है। आइंदा पार्लिमानी इंतखाबात के मौके पर हमारी पार्टी गैर मशरूत तौर पर इंडिया इत्तेहाद का साथ देगी। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहत माली साल 2024-25 से अब तक फराहम कराई जाने वाली 15,000 रुपए की रकम को बढ़ाकर 25,000 रुपए करने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि इसके तहत बच्ची की पैदाइश के साथ ही उसके अकाउंट में 5,000 रुपए मुंतकिल कर दिए जाएंगे। 1 साल की उम्र के लिए 2,000 रुपए, पहले दर्जे में जाने पर 3,000 रुपए, दर्जा 6 जाने पर 3,000 रुपए, दर्जा 9 में जाने पर 5,000 रुपए, डिप्लोमा सर्टिफिकेट कोर्स या ग्रेजुएशन में जाने पर 7,000 रुपए अकाउंट में मुंतकिल किए जाएंगे। ये रियासत की तमाम बेटियों को डबल इंजन हुकूमत की तरफ से रक्षाबंधन का तोहफा है। हरियाणा के नूह में 31 जुलाई को हिंदू तंजीम ब्रजमंडल के जुलूस के दौरान तशद्दुद के बाद से मुस्लिम कम्युनिटी निशाने पर है। इतवार की रात मेगा सिटी के सेक्टर 69A की कच्ची आबादी में रहने वाले लोगों को धमकी देने वाले पोस्टर लगाए गए। पोस्टर में उन्हें जगह छोड़ने के लिए 2 दिन का अल्टीमेटम दिया गया था। पोस्टर में लिखा है कि कच्ची आबादी के लोगों, तुम्हें अपना घर खाली करना होगा और यहाँ से जाना होगा। अगर ऐसा नहीं किया तो नताइज भुगतने के लिए तैयार रहो। अगर तुम अपनी जान और इज्जत बचाना चाहते हो फिर इसे महफूज करो, आपके पास 2 दिन है। मकामी पुलिस ने पोस्टर्स हटाकर मुकदमा दर्ज कर लिया है, जांच शुरू कर दी गई है। वहीं नूह में तशद्दुद भड़काने के मुल्जिम बट्टू बजरंगी और राजकुमार को जमानत मिल गई है। उसे 15 अगस्त की शाम फरीदाबाद से गिरफ्तार किया गया था। चंद्रयान-3 के जरिए हासिल करदा एक अहम कामयाबी के तौर पर खलाई जहाज के पेलोड ने चांद के जनूबी कुतबी खित्ते में एल्युमिनियम, सल्फर, कैल्शियम, आयरन, क्रोमियम और टाइटेनियम समेत कई कीमियाई मादों की मौजूदगी का पता लगाया है और हाइड्रोजन की तलाश जारी है। हिंदुस्तान खलाई तहकीकी तंजीम यानी इसरो ने बुध को कहा कि श्रीहरिकोटा के खलाई मरकज से 2 सितंबर को रवाना होने वाले सूरज का मुतालिया करने के पहले मिशन की तैयारियां जारी हैं और इसकी लॉन्चिंग की मशक़ें की जा रही हैं और इसे हफ्ते की सुबह 11:50 पर इसरो की वर्क हाउस लॉन्च व्हीकल PSLV C-57 से लॉन्च किया जाएगा। कांग्रेस के सीनियर लीडर और रुकन पार्लियामेंट अधीर रंजन चौधरी 30 अगस्त को लोकसभा की खुसूसी इस्तेहकाक कमेटी के सामने पेश हुए। बादजा खुसूसी इस्तेहकाक कमेटी ने पार्लियामेंट से अधीर रंजन चौधरी की मुअत्तली को रद्द करने के लिए इत्तेफाक राय से तजवीज़ को पास किया है। उत्तर प्रदेश के जिला हापुड़ में वकला पर पुलिस लाठीचार्ज के खिलाफ बुध को वकला ने पूरी रियासत में जुडिशियल काम का बाइकाट करते हुए एहतजाज किया। वहीं यूपी हुकूमत ने पूरे मामले की तफ्तीश के लिए SIT तश्कील दी है। काबिल ज़िक्र है कि हापुड़ में मंगल को एक वकील के खिलाफ केस दर्ज करने की मुखालिफत में वकला के जरिए किए जा रहे एहतजाज में पुलिस ने वकला पर लाठीचार्ज कर दिया था। दावा किया गया है कि इस लाठीचार्ज में तकरीबन 30 वकला जख्मी हुए हैं। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज बाराबंकी जिले की तहसील रामनगर के सैलाब से मुतासरा इलाकों का फजाई सर्वे किया। उन्होंने महादेव ऑडिटोरियम में सैलाब से मुतासरा 80 खानदानों में इमदादी किट्स भी तकसीम की। इस मौके पर उन्होंने तमाम सैलाब ज़दगान और मुतासरीन को यकीन दिलाया कि डबल इंजन हुकूमत उनके साथ खड़ी है, उनकी इमदाद में किसी किस्म की कमी नहीं की जाएगी। मीडिया के नुमाइंदों से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि अगर किसी मुतासरा खानदान या उनके घर को नुकसान पहुँचता है तो उन्हें प्रधानमंत्री आवास योजना या वज़ीर आला आवास योजना के तहत मकान फराहम किया जाना चाहिए और जिनके घरों को जुज़वी नुकसान पहुँचा है उनको मुआवजा दिया जाए। हिज़्ब इख्तिलाफ के इत्तेहाद इंडिया में BSP की शमूलियत की चर्चाओं को यकसर मुस्तरद करते हुए BSP पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि वो 4 रियासतों मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना के आइंदा असेंबली इंतखाबात और लोकसभा इंतखाबात 2024 के लिए किसी भी इत्तेहाद में शामिल होंगी और न ही किसी के साथ इत्तेहाद करेंगी। उन्होंने ऐलान किया है कि BSP तनहा इलेक्शन लड़ेगी। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि NDA और इंडिया अलायंस ज्यादातर
کر غریب مخالف، ذات پات، فرقہ پرست، دھنا سیٹ نواز اور سرمایہ دارانہ پالیسیوں والی جماعتیں ہیں جن کی پالیسیوں کے خلاف بی ایس پی مسلسل لڑ رہی ہے، اس لیے ان کے ساتھ اتحاد بنا کر الیکشن لڑنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اتر پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر اور سابق وزیر اجے رائے نے ہاپوڑ میں ہوئے واقعے کے خلاف ریاست گیر وکلاء کی ہڑتال کی مکمل حمایت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی وکلاء کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑی ہے اور ان پر وحشیانہ لاٹھی چارج کی سخت مذمت کرتی ہے۔ اجے رائے نے کہا کہ اتر پردیش کی یوگی حکومت مکمل طور سے آمرانہ رویے پر اتر آئی ہے۔ ہاپوڑ کی وکیل پرینکا تیاگی پر پولیس کے ذریعے ان کے اور ان کے خاندان کے خلاف جس طرح فرضی مقدمہ درج کیا گیا ہے وہ بہت ہی افسوسناک ہے۔ اتر پردیش مدرسہ ایجوکیشن بورڈ کے سالانہ امتحان میں منشی مولوی یعنی سیکنڈری فارسی اور عربی اور عالم سینئر سیکنڈری فارسی اور عربی کے زیادہ سے زیادہ 2 مضامین میں ناکام یا غیر حاضر رہنے والے امیدواروں کے مستقبل کو مد نظر رکھتے ہوئے سال 2023 میں بورڈ نے کمپارٹمنٹ کا موقع دیا ہے اور اس سلسلے میں امتحان منعقد کرانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مدرسہ بورڈ کے رجسٹرار پرینکا اوستھی نے سبھی ضلع اقلیتی بہبود کو حکمنامہ جاری کر کے پر عمل درآمد کرنے کی ہدایت دی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ کمپارٹمنٹ امتحان کے لیے ٹریزری چالان جمع کرانے کی آخری تاریخ 13 ستمبر ہے اور فارم بھرنے کی آخری تاریخ 16 ستمبر ہے اور مدارس کی طرف سے مکمل طور پر بھرے ہوئے درخواست فارم کو ڈسٹرکٹ میٹرنٹی ویلفیئر آفیسر کے دفتر میں دستیاب کرانے کی آخری تاریخ 19 ستمبر 2023 ہے۔ عہدنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق افریقی ملک گبون میں فوج نے اقتدار پر قبضہ کر کے تمام ریاستی اداروں کو تحلیل اور انتخابی نتائج کو منسوخ کر دیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق فوج کی سینئر قیادت نے ریاستی انتخابی ادارے کے اعلان کے چند منٹ بعد ہی سرکاری ٹیلی ویژن پر قوم سے خطاب میں کہا کہ فوج نے ملک کے تمام اختیارات حاصل کر لیے ہیں اور انتخابی نتائج کو منسوخ کر دیا ہے۔ گبون کی عسکری قیادت نے کہا کہ حالیہ انتخابات قابل اعتبار نہیں تھے، اس لیے انہیں معطل کر دیا گیا ہے، جبکہ تمام ریاستی اداروں کو تحلیل کر کے ملک کی سرحدوں کو بھی بند کر دیا گیا ہے۔ اس ملک کو وسطی افریقہ میں فرانس کا سب سے اہم اتحادی سمجھا جاتا ہے۔ نیو یارک سٹی میں اب بغیر کسی پرمٹ کے آزادانہ طور پر جمعے اور ماہ رمضان میں اذان دینے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق نیو یارک سٹی کے میئر ایرک ایڈمز کی جانب سے اذان کی اجازت دیتے ہوئے گائیڈ لائنز جاری کی گئی ہیں اور بتایا گیا ہے کہ نئے قانون کے مطابق مساجد کو اب جمعے اور ماہ رمضان میں مغرب کی اذان دینے کے لیے کوئی خاص پرمٹ کی ضرورت نہیں ہوگی۔ میئر نے کہا کہ نئی گائیڈ لائنز کے حوالے سے پولیس بھی کام کرے گی اور اس بات کو یقینی بنائے گی کہ اذان دینے کے لیے استعمال ہونے والے آلات مناسب لیول پر سیٹ ہوں۔ نیو یارک سٹی کے میئر کے اس اقدام کو مسلم کمیونٹی کی جانب سے سراہا جا رہا ہے۔ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی نے کہا ہے کہ مغرب ان کے ملک کو تنہا کرنے میں ناکام رہا ہے اور اس نے جوہری معاہدے کی بحالی کے لیے مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کے امکانات کو بھی مسترد کر دیا ہے۔ انہوں نے دارالحکومت تہران میں گزشتہ روز ایک اخباری کانفرنس میں کہا کہ دشمن نے دوہری حکمت عملی پر عمل کرنے کی کوشش کی، ایک ایران کو دنیا سے الگ تھلگ کرنا اور دوسرا ایرانی قوم کی حوصلہ شکنی کرنا، مگر وہ ان دونوں حکمت عملیوں کے ساتھ ناکام رہا ہے اور وہ ایران کو الگ تھلگ کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ انہوں نے کہا کہ ایران 2015 کے جوہری معاہدے کو بحال کرنے کے لیے مذاکرات کے ذریعے پابندیوں کے خاتمے کی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے۔ عراقی مسلح افواج کے کمانڈر ان چیف کے ترجمان یحییٰ رسول نے منگل کو اپنے ملک کی سرزمین میں کسی بھی امریکی فوجی نقل و حرکت کی موجودگی کی تردید کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا ہے کہ یہ صرف ایک معمول کی تبدیلی کا عمل ہے۔ انہوں نے کہا کہ حال ہی میں جو فوجی نقل و حرکت دیکھی گئی ہے وہ امریکی فوجی نقل و حرکت شام کے لیے تھی، عراق سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یحییٰ رسول نے زور دیا کہ امریکی افواج اور بین الاقوامی اتحاد تقریباً ہر 9 ماہ یا 1 سال میں عراق اور شام میں اپنی افواج کو تبدیل کرنے کا عمل انجام دیتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو نے وزراء کو ہدایت کی ہے کہ وہ کسی بھی غیر ملکی عہدیدار سے خفیہ ملاقات کی تفصیلات جاری کرنے سے پہلے باضابطہ طور پر اس کی منظوری لے لیں۔ وزیر اعظم نتن یاہو کی طرف سے یہ ہدایات ایسے وقت میں سامنے آئی ہے کہ جب 2 روز قبل اسرائیلی وزیر خارجہ ایلی نے ایک پریس کانفرنس میں لیبیا کی وزیر خارجہ المنقوش سے اٹلی میں خفیہ ملاقات کا انکشاف کیا تھا۔ اس انکشاف نے دونوں ملکوں کی سیاست میں ہلچل پیدا کر دی اور لیبیا کی وزیر خارجہ کو ان کے عہدے سے برطرف کر دیا گیا اور وہ فرار ہو کر ترکیہ پہنچ گئی ہیں، جبکہ اسرائیلی حکومت کو بھی اندرونی اور بیرونی دونوں سطح پر سخت تنقید کا سامنا ہے۔ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔